बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। कल जी वर्ल्ड एल्डर अब्यूज़ अवेयरनेस डे है। यूएनओ हर साल बनाता है कि बड़ी उम्र के लोग हैं, जो बुज़ुर्ग हैं, उनका जो है ये जो बेअदबी या उनका एहतराम नहीं होता, उसकी अवेयरनेस बताने के लिए ये दिन है। ये साल में एक दिन है। मुसलमानों के यहाँ तो हर दिन जो है वो अदब सिखाने का दिन है। इस्लाम जो है ये बुनियादी तौर पर दीन अदब है। ये अदब कहाँ से शुरू होता है? अल्लाह करीम का अदब, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब, अंबिया किराम का अदब, सहाबा किराम का अदब, अहले बैत अतार का अदब, अपने मशाइख का अदब, अपने असातिज़ा का अदब, माँ बाप का अदब, अपने से बड़ी उम्र के लोगों का अदब। ये सारे अदब ही सिखाए जाते हैं। और आप देखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जो थे वो आपकी कितना अदब करते थे। अल्लाह ताला ने बुज़ुर्गों के अदब के और माँ बाप के अदब में क्या इरशाद फरमाया? सूरह बनी इसराईल में अल्लाह की ने फरमाया, इम्मा यबलुगन्ना इंदकल केबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल्लहुमा उफ़िन। तुम्हारे माँ बाप में से एक या दोनों बूढ़े हो जाएं तो उन्हें उफ़ तक ना कहो, यानी माँ बाप के सामने उफ़ का लफ्ज़ नहीं कहना। सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा फरमाते थे, अगर उफ़ से भी कोई कम लफ्ज़ होता तो अल्लाह ताला वो भी कहते। यही एक उफ़ है। माँ बाप जो है उनका अदब और एहतराम आज मुआशरे से और बुज़ुर्गों का एहतराम ख़त्म होता जा रहा है। आप देखिए कि सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम जो थे वो अपनी वालदा सैयदा तैयबा ताहिरा सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के साथ बैठ के खाना नहीं खाते। किसी ने पूछा क्यों नहीं खाते, तो उन्होंने फरमाया कि मेरी वालदा की नज़र पहले किसी खाने पे पड़ जाए या उनके दिल में उस तरफ रग़बत हो और मैं वो खाना उठा के खा लूँ तो ये बेअदबी में होगा, इसलिए मैं कि वालदा के साथ बैठ के खाना नहीं खाता। और बेशुमार हमारे बुज़ुर्गान दीन जो थे उनका भी ये मामूल मुबारक रहा था। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि यानी जो बेअदब हो वो इल्म से बहरा मंद नहीं हो सकता। अगर किसी को इल्म हासिल करना है, जिस तरह मैं नौजवानों को कहता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि ज़िंदगी में आपको इज़्ज़त मिले तो अपने उस्ताद की इज़्ज़त करो। अगर चाहती हो कि तुम्हें रिज़्क ज़्यादा मिले, खुशहाली आए, तो अपने माँ बाप के जो है वो अदब करो, उनकी खिदमत करो, तो तुम्हारी उम्र में बरकत होगी। हदीस में आता है अगर आदमी चाहे उम्र में बरकत हो, रिज़्क में बरकत हो, तो वो अपने माँ बाप का अदब करे। अब माँ बाप के अदब के साथ साथ असातिज़ा का अदब जो है वो भी कितना करना चाहिए। हज़रत याह्या बिन मुईन बहुत बड़े मुहद्दिस थे, वो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में फरमाया करते थे, जितना अदब मैंने असातिज़ा का इमाम बुखारी को करते देखा है मैंने किसी शख्स को नहीं देखा। इसी तरह इमाम यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह जो फरमाया करते थे, जो शख्स उस्ताद की कदर नहीं करता वो ज़िंदगी में कभी कामयाब नहीं हो सकता। आज ये चीज़ जो है हमारे मुआशरे से, ये जो ओल्ड हाउसेस बन रहे हैं, ये हमारे मुआशरे में तो ओल्ड हाउस का तसव्वुर नहीं था। हमारे मुआशरे में तो घर में जो था वो बुज़ुर्गों को एक रहमत का साहिबान समझा जाता था। उनके वसीले से या उनकी वजह से उस घर पे बरकतें और रहमतें होती थी और उनकी बातें सुनते थे, उनके तजर्बात से फ़ायदा उठाते थे। इसी तरह जो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला और इतने जलील कदर साहबी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़र्स्ट कज़न हैं, इनके बारे में आता है ये जब अपने असातिज़ा से पढ़ने के लिए जाते तो कभी दरवाज़े पे दस्तक नहीं देते थे, वो डिस्टर्ब ना हो जाए, उनके दरवाज़े के बाहर बैठे रहते थे। बाज़ औक़ात हवा चलती थी, मिट्टी उड़ती थी तो इनके वो सर पे वो पड़ जाती थी धूल। इसके बावजूद जब असातिज़ा बाहर आते वो कहते तुम बता देते। कहा नहीं, मैं अदब के ख़िलाफ़ समझता हूँ कि मैं जाऊँ और असातिज़ा किसी बात में मसरूफ़ हूँ तो मैं उनको डिस्टर्ब करूँ। इसी तरह इमाम आज़म हनीफ़ा सुबहान अल्लाह कुर्बान जाएँ, आपके जो उस्ताद से वो कुछ गलियां छोड़ के उनका घर था, सारी ज़िंदगी इमाम आज़म ने उस तरफ पाँव नहीं किया कि उस तरफ मेरे उस्ताद का घर है। ये लोग थे जिन्होंने फिर ज़िंदगी में नाम क़यामत तक जिनके नाम ज़िंदा हो गए। आप देखिए ना सुलह हुदैबिया के वक्त उर्वा बिन मसूद सकफ़ी जो अभी ईमान नहीं लाए थे, वो कुरैश मक्का के सफ़ीर बन के आए, जाके क्या कहा, कसम खा कर कहा कि मैंने यमन के बादशाह देखे, मैंने कैसर किसरा के दरबार देखे, शहनशाह रोम के दरबार देखे, लेकिन जो तकरीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा उनकी करते हैं वो मैंने कहीं नहीं देखा। जब वो बात कर रहे होते हैं तो वो इस तरह सुन रहे होते हैं सरापा अदब, जैसे उनके सरों पे परिंदे बैठे होते हैं। तो ये जो अदब है इस्लाम में जो अदब सिखाया गया है, ये अदब अगर हम अपने बड़ों का करेंगे तो आज साल में एक दिन अदब का कर लिया, बाकी सारा साल भूल गए, नहीं, हर लम्हे हर वक्त हमने अदब करना है।
فقہ حنفیہ کی بڑی مشہور کتاب ہے ہماری ہدایہ، اس کے جو مصنف ہیں ان کا نام تھا شیخ الاسلام برہان الدین رحمۃ اللہ علیہ۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک ائمہ بخارا میں سے ایک امام صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا، وہ مسجد میں تھے، تو کہنے لگے وہ درس کے دوران بار بار کھڑے ہو جاتے تھے۔ تو ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ بار بار کیوں کھڑے ہو رہے ہیں؟ انہوں نے کہا اصل میں دیکھ رہا تھا سامنے میرے جو استاد تھے ان کا بچہ گلی میں کھیل رہا تھا، جب وہ سامنے آ جاتا تو میں اس کے ادب کی وجہ سے کھڑا ہو جاتا تھا، ان کے ادب میں کھڑا ہو جاتا تھا۔ یہ لوگ تھے پھر جن کے جو لوگوں کے دلوں میں جن کی عزت تکریم اور جنہوں نے جو علم کے پہاڑ تھے۔ ہارون رشید کا ایک بہت دلچسپ واقعہ ہے کہ ہارون رشید جو ہے انہوں نے امام اصمعی کے پاس رحمۃ اللہ علیہ کے پاس اپنا بیٹا بھیجا تحصیل علم کے لیے۔ ایک دن یوں ہی بیٹے کا پتہ کرنے گیا، دیکھا تو بیٹا جو تھا پانی ڈال کے اپنے استاد کو وضو کرا رہا تھا۔ تو ہارون رشید نے کہا جناب میں نے تو اس کو ادب سکھانے کے لیے آپ کے پاس بھیجا تھا۔ تو انہوں نے کہا ادب تو سکھا رہا ہوں اس کو۔ انہوں نے کہا نہیں، یہ پانی ڈال رہا تھا، اس کا کام تھا کہ آپ کے پاؤں کو خود اپنے ہاتھوں سے دھوتا، یہ ہے ادب۔ اب ایک بہت دلچسپ واقعہ ہے، یہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ایک جگہ وضو کر رہے تھے، ایک آدمی آیا، اسے دیکھا اتنا بڑا امام وضو کر رہا ہے اور عمر میں بھی بڑا ہے، تو وہ جس طرف بیٹھا جہاں بیٹھا تھا وہاں سے پانی امام صاحب کی طرف جا رہا تھا، وہ آدمی اٹھا اور اس طرف آ کے بیٹھ گیا جس طرح امام صاحب کے وضو کا پانی آ رہا تھا، ادب میں یہاں بیٹھ گیا۔ کچھ عرصے بعد اس کا انتقال ہوا تو اس دور کے جو بہت بڑے ولی اللہ تھے انہوں نے دیکھا وہ جنت میں موجیں کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا ابھی یہ تمہیں مقام کیسے حاصل ہوا؟ اس نے کہا وہ جو میں نے امام صاحب کا اس دن وضو کرتے ہوئے ادب کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں اللہ کریم نے مجھے بخش دیا۔ اب ایک دوسرا جو پہلو میں نے آپ کو بتانا ہے خوفناک، امام جلال الدین سیوطی اور دیگر نے بھی یہ واقعہ لکھا ہے کہ ایک بزرگ جو تھے وہ ایک گاؤں میں گئے تو انہوں نے دیکھا کہ عصر کے وقت ایک قبر پھٹی ہے، اس میں سے ایک آدمی نکلا ہے، اس کا جو سر ہے وہ گدھے کا ہے، باقی جسم اس کا جو ہے وہ انسان کا ہے، اور وہ گدھے کی طرح آواز نکالتا ہے اور پھر قبر کے اندر چلا جاتا ہے۔ انہیں لوگوں سے پوچھا یہ کیا واقعہ پتہ کریں، انہوں نے کہا یہ شخص جو تھا یہ اپنی ماں کا بے ادب تھا، یہ شراب پیتا تھا، تو اس کی ماں اس کو منع کرتی تھی، یہ کہتا تھا ہر وقت کیا گدھے کی طرح آوازیں نکالتی رہتی ہو، اور جب اس کا انتقال ہوا تو اس دن بھی عصر کا وقت تھا تو یہ اپنی ماں کو کہہ رہا تھا کیا تم گدھے کی طرح آوازیں نکال رہے ہو۔ اب جب یہ فوت ہوا ہے تو روز لوگ دیکھتے ہیں اس کی قبر شک ہوتی ہے، اس کی شکل گدھے کی بن گئی ہوئی ہے اور یہ گدھے کی طرح آواز نکالتا ہے۔ تو اس لیے ماں باپ کا جو بے ادب ہے وہ نہ اس دنیا میں اس کو کوئی مقام مل سکتا ہے، نہ اگلے جہان میں اس کو ذلت اس کا مقدر ہو کے رہے گا۔ ماں باپ چاہے گناہ گار ہوں، ماں باپ چاہے غیر مسلم بھی ہو، ان کا ادب لازم ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نوجوان کو دیکھا وہ اپنے باپ کے آگے چل رہا تھا تو آپ نے فرمایا تم یہ اس آدمی کے آگے کیسے چل رہے ہو، یہ تمہارا باپ ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں سیدنا اویس کرنی، بائی بستامی، خواجہ نظام الدین محبوب الہی، سیدنا غوث الاعظم بابا فرید الدین گنج شکر، یہ سارے بزرگ جو تھے ان کو جو مقام ملا تھا وہ والدین کا، ماں کا، بڑوں کا احترام کرنے کی وجہ سے ملا تھا۔ آج اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے اساتذہ کا، اپنے سے بڑی عمر کے لوگوں کا ادب اور احترام کریں۔ اللہ تعالیٰ کی ہمیں رحمتیں نصیب ہوں گی۔ اللہ کی ان کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ نعرہ میرے ساتھ مل کے لگائیے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔